अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला रसूलिल्लाह नहमीर का मुकम्मल इजरा जो करवा रहे उसका तीसरा सबक। इस सबक में हम पढ़ेंगे जी आमिल, लफ्जी, मानवी, फिर लफ्जी ये पढ़ेंगे हम। आमिल कहते हैं जो अमल करे, जो रफा दे, नसब दे, जार दे, जज़म दे, वो आमिल है। यानी ये नहीं कि सारा कुछ दे, आपने सुना है नहीं, कोई भी आमिल मेरे, बल्कि पक्की बात है, ऐसा नहीं है जो चार काम करे, आपने सुना ही नहीं। सुनना भी कौन कौन से चार? रफा, नसब, जार, जज़म। कोई आमिल नहीं है जो चारों काम करे। सोच लो सोच लो, मैंने क्या भी तो कहना था, आगे जा रहा हूं। मैंने उस आमिल के जैसे अनका है होगा लेकिन नजर नहीं आता, तो ये नजर है ही नहीं है। ऐसा आमिल नहीं है जो कितने काम करे? रफा, नसब, जार। जी आगे जा रहा हूं, अगला पेज सुनना। ऐसा आमिल भी नहीं है, सुनना जी सुनना, जो तीन काम करे, रफा, नसब, जार, ये भी कोई अमल नहीं। रफा, नसब, जज़म, ये भी कोई अमल नहीं। आपने सुना ही नहीं। सोची जाओ ना, बाद में सोच लेना, पहले मेरी बात अपने जेब में बिठा लो, फिर सोच लेना कि है कि नहीं। मैंने कह दिया नहीं है। ऐसा आमिल नहीं जो चारों अमल करे, ऐसा भी नहीं जो तीन करे। रफा, नसब, जार वाला भी कोई अमल नहीं है जो तीनों अमल कल्ला करे। रफा, नसब, जज़म, ये भी कोई अमल नहीं जो तीनों कल अकेला करे। हाँ, दो वाले हैं, एक वाले हैं, ये ठीक है। हाँ, वो भी है जो एक अमल करता है, वो भी है जो दो करते हैं। शब्द में दो नहीं करते, माँ वाला दो नहीं करते, ना वाला भी दो नहीं करते, जारा एक करते। वो बोलो अस्माए अफाल बमाना अमर हाजिर, आपने सुना ही नहीं। इसमें फाइल जो मुतब्बी है वो भी दो, सुना ही नहीं इन्होंने। वो है कि नहीं होया? वापस जा रहे इजरा कराने लगो। आमिल उसको कहते हैं अमल करने वाला। दो किस्में, लफ्जी और जी। मानवी आमिल वो होता है जिसका तलफ्फुज़ नहीं होता लेकिन यूं रखो बिल क़ल्ब, दिल से। आमिल मानवी दो है, एक है इब्तिदा, एक है मुज़ारे का नासिब जाज़िम से खाली होना। तो सुनना, इब्तिदा किसको कहते हैं? इसम का अवामिल लफ्ज़िया से खाली होना, इसम का, इसको कहते हैं इब्तिदा। किसको कहते हैं? इसम का। और ये मुजारे का नासिब जाज़िम से खाली होना। ये अभी मुजारे, या फिर मुजादिल, ये भी मुजारे मैंने पढ़ा, ये नासिब जाज़िम से खाली हो गया। नासिब जाज़िम से मुजारे का खाली होना ये आमिल मानवी है। और इसम का अवामिल लफ्ज़ से खाली होना ये भी आमिल मानवी है। जी मैं पढ़ने लगाऊं, ज़ैदुन क़ाइमुन, ये भी इसम, ये भी इसम, ये भी अवामिल लफ्ज़ से खाली, ये भी खाली, ये मुजारे नासिब जाज़िम से खाली। लिहाजा इसम का अवामिल लफ्ज़ से खाली होना ये इब्तिदा अमल मानवी, मुजारे का नासिब जाज़िम से खाली होना ये खुलूवे मुजारे नासिब जाज़िम, ये भी आमिल मानवी। अगली बात सुनना, आमिल मानवी दो है लेकिन दोनों का अमल एक है। इब्तिदा रफा देता है और ये खुलूवे मुजारे अजना ये भी रफा देता है। फर्क इतना है, ये दूसरा आमिल मानवी एक को रफा देता है मुजारे को, और जो पहला है इब्तिदा ये दो को रफा, मुब्तदा को भी रफा। जी वापस आमिल की दो किस्में, लफ्जी और मानवी दो है, इब्तिदा और खुलूवे मुजारे अजना। लफ्जी आमिल वो होता है जिसका जुबान से तलफ्फुज़ किया जाता है। ये तीन है जी, हुरूफ, अफ़आल, अस्मा। जी आगे है, पहले मैं पढ़ने लगा हूं अस्माए आमिला। क्या पढ़ने लगा हूं? तो बोलो पढ़ी अस्माए। जी इसकी 11 किस्में हैं। नंबर 1 अस्माए शर्तिया बमाना इन। नंबर 2 अस्माए फ़ाइल बमाना मादी, अस्माए फ़ाइल बमाना अमर हाज़िर, इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ूल, सिलसिला मुशब्बा, इसमें तंज़ील, मस्दर, मुज़ाफ, इसमें ताम, इसमें क्या। मैंने 11 नाम पढ़ दिए, आपने सुने नहीं। वापस आ रहा हूं, अस्माए शर्तिया अस्माए आमला की पहली किस्म बमाना इन। ये नंबर पढ़ने लगा हूं, मन मरा, मन मा, ऐन मता, ऐन मन्ना, इज़मा हिज़मा, इज़मा हिज़मा महमा,
ان کا عمل جزم ہے، جزم تفصیل میں نہیں جاتا، عمل بتاتا ہوں. اسماء افعال دوبارہ ماضی او ہیہاتا شتانا، ان کا عمل رفع ہے، مابعد کو رفع دیتے. اسماء افعال دوبارہ امر حاضر، ان کا بظاہر عمل نصب ہے لیکن ایک اندر بھی اور رفع بھی دیتے ہیں. رویدا زیدن، باہر والے کو نصب، اندر والے کو رفع. میں نے آپ کو 4 اسماء عاملہ پڑھا دیے. 5ویں اسم فاعل، اس کا عمل دیکھا جائے گا کہ یہ کس فعل سے آیا ہے. اس میں فاعل اگر یہ فعل لازم سے آیا اس کا عمل صرف رفع، اگر یہ متعدی سے آیا اس کا عمل رفع بھی ہے. لیکن اس کے عمل کے لیے 2 شرطیں ہیں کہ پہلی شرط ہے اس میں فاعل میں حال یا استقبال کا معنی، اور دوسری شرط ہے اس سے پہلے 6 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز مبتدا، موصول، موصوف، ضلع، ہر فعل بھی ہر فعل ان میں سے کوئی ایک ہو. تو میں نے بتا دیا، عمل بھی بتا دیا. 5ویں قسم کا نام کہ چھٹی پائی لگتا ہے. تو آپ 5ویں پہلے اسماء شرطیہ، اسماء فاعل معنی ماضی، 5ویں اس میں مفعول. اس میں مفعول یہ بھی اپنے فعل مجہول والا عمل کرتا ہے. کون سا عمل کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ جو اس کا فعل مجہول کرتا تھا، اگر وہ ایک کو رفع یہ ایک کو رفع، اگر وہ ایک کو رفع ایک کو نصب یہ بھی. آپ نے سنا میں نے کیا کہا؟ اگر اس کے عمل کے لیے بھی 2 شرطیں ہیں، حال میں استقبال کا معنی، 6 چیزوں میں سے کسی ایک پر اعتماد. صفت مشبہ اپنے فعل والا عمل کرتی ہے، فعل لازم سے ہوتی ہے، فاعل کو رفع. اس میں تفضیل ہمیشہ فاعل کو رفع دیتا ہے. آپ نے سنا نہیں، اس کا فاعل اندر ہوتا ہے. مضاف مضاف الیہ کو جر دیتا ہے. اس میں تام تمیز کو نصب دیتا ہے. اس میں کرایہ تمیز کو نصب دیتا ہے. واپس آ رہا ہوں، عامل کی 2 قسمیں، لفظی اور لفظی عامل 3 ہے، حروف، افعال، اسماء عاملہ. پھر پڑھتا ہوں 11 قسمیں. اسماء شرطیہ بمعنی علم، اسماء فاعل بمعنی ماضی، اسماء فاعل بمعنی امر حاضر، اور اس میں فاعل، اس میں مفعول، صفت مشبہ، اس میں تفضیل. مصدر، مصدر کا بھی عمل فعل والا ہوتا ہے جی، مصدر کا بھی عمل فعل والا. مضاف، اس میں تاب، اس میں کرایہ جی. افعال کی قسم ہے جی، لفظی عمل کی قسم ہے افعال. کیا قسم ہے؟ افعال جی. ہر فعل عمل کرتا ہے چاہے لازم ہو یا، ہر فعل فاعل کو رفع دیتا ہے چاہے لازم ہو یا، ہر فعل فاعل کو چاہے لازم ہو، اور 6 اسموں کو نصب دے گا ہر فعل. 6 میں مفعول مطلق، کیا کہا؟ مفعول فی، مفعول له، مفعول معه، حال، تنوین. ہر فعل فاعل کو رفع، 6 کو نصب. ہر فعل، ہاں جو متعدی ہے وہ فاعل کو رفع اور 7 کو نصب. 7 مفعول بھی، مفعول بھی ہے. فاعل بھی آ گئے. میں فاعل کی معمول میں 3 پڑھنے لگا. فاعل میں اسم ہے جس سے پہلے فعل ہو یا صیغہ صفت، فعل کی صیغہ صفت کی ادھر نسبت اس طرح کی فعل صیغہ صفت اس کے ساتھ قائم ہونا اس پر واقع ہو. مفعول بھی جس پر فاعل کا فعل واقع ہو. مفعول مطلب جو ما قبل فعل کا اب مانا. مفعول له جو ما قبل فعل کی علت ہو. مفعول معه جو واو ما کے بازی کرو. مفعول بھی جس میں فاعل کا فعل واقع ہو. حال وہ اس میں رکھ جو فاعل کی حالت بیان کرے یا مفعول کی یا دونوں کی. تمیز اس میں رکھ رہا ہے جو ابہام کو دور کرے، چاہے عدد، کیل ہے، مساحت، مقیاس، چاہے نسبت سے دور کرے. اگر سمجھ نہیں آئی کہ نہیں آئی تو الحمدللہ اس میں نے آپ کو عامل کے بارے پڑھایا، پھر عامل کی 2 قسمیں لفظی معنی یہ پڑھایا، اور لفظی میں نے یہ پورے پڑھا دیے، اور ان کے بارے میں کچھ پڑھایا کہ افعال کا عمل پڑھایا. عمل الحمدللہ.